वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल है? ठीक होंगे, उम्मीद है। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, सबको, सब में सब शामिल हो जाते हैं। सबको खुश रखे, मुझे, आपको, आपके घर वालों को, मेरे घर वालों को, अल्लाह पाक सबको सेहत अता फरमाए। तो हाजिर हैं आज हम फिर एक नई वीडियो में। पिछली वीडियो में अच्छा रिस्पांस दिया आपने, तो शुक्र है आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने गालियाँ नहीं दी, तो कोई बात नहीं, अगर दे भी लेते तो इसमें आप कोई गुनाह होना था, तो फिर भी अच्छी बात है आप लोगों ने गालियाँ नहीं दी। देखो, जो इमरान खान साहब से हुकूमत में जो पैसे मिल रहे हैं, वो लोग कैसे उन्हें दुआएं दे रहे हैं। ठीक है, हो सकेगा तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं ये क्लिप भी थोड़े थोड़े जो है ना शॉर्ट क्लिप में लगाऊँ, वो देखो जाकर जनाब। इस तरह कह रहे हैं अवाम जो है वो इमरान खान को दुआएं दे रहे हैं। ठीक है, आप लोग कुछ चंद लोगों को पैसे दे के उनको बोलते हैं कि थोड़ी सी गालियाँ निकाल दो, बातुएं दे दो इमरान खान को। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ रियलिटी चल रही है। ठीक है, मैंने खुद देखा है कि लोग पैसे लेकर इमरान खान को दुआएं दे रहे हैं, चादरें पकड़ के। जो औरतें हैं, बुजुर्ग औरतें, वो ऐसे चादरें पकड़ी हैं और वो दुआएं दे रही हैं। ठीक है, और उसके बाद आप लोगों की तरह नहीं है, जहाँ सही है यार। जो खान साहब कर रहे इस तरीके से कि किसी ने नहीं आज तक किया, और ना किसी बंदे ने सोचा कि जब वो पहला कमीना बैठा था उसने भी अब तक हम गरीबों के लिए बहुत कुछ नहीं किया जब आपने किया। मैं ये नहीं है कि मैं 12,000 लेके आपको लिए तारीफ का, मैं दिल से तारीफ कर रही हूँ कि आपने ये पैसे गरीबों के घर आटा नहीं था, तूने मदद की है, बहुत मेहरबानी खान साहब, तेरी हजरत को सलाम। मैं इमरान खान साहब के लिए बहुत दुआगो हूँ कि इन्होंने ये जो सिस्टम चलाया है ये हर हकदार तक पहुँचाए। इससे पहले कभी भी हमारे मुल्क में ऐसा इंसाफ नहीं हुआ, और जिसका हक है उसी को पहुँचाए। इसलिए हम उनको सारी जिंदगी पे, हम सारे घर वाले उनको दुआ देते हैं। और आप यकीन करेंगे, अभी आप जब मेरी वीडियो देख रहे हैं तो अभी जाकर गूगल पे तो टॉप जो है ना करप्ट पीपल का नाम लिखें गूगल में। ठीक है, कुछ इस तरह का कुछ लिखें, टॉप करप्ट पीपल, इस तरह का कुछ लिखें। यकीन करेंगे नवाज शरीफ का पहले नंबर पर आएगा नाम। आप चेक कर लें, अगर ना आए तो फिर कहना, आएगा, ज़रूर आएगा नाम। आप चेक करें, मैंने भी किया है। ठीक है, और इस तरह की टिकटॉक पे वीडियो भी है। ठीक है, एक तरफ, और आप भी चेक करें, लाजमी आएगा, देखना आपको मज़ा भी आएगा। लीडर वो जो क्या कहते हैं, मेलों पे डांस करने वाली लड़कियों के पीछे, खसरों के पीछे भागते थे। ठीक है, उस वक्त इमरान खान साहब के पीछे जमाइमा खान, ठीक है, रॉयल फैमिली की थी, उसके साथ उसका उनका रिलेशन है, वो उसके पीछे उसके प्यार में पागल हुई और उससे शादी भी की इमरान खान साहब के साथ। जब आप लोगों के लीडर जो है खसरों के पीछे भागते थे, ठीक है, जो डांस करती हैं उनके पीछे, जो सांवली लड़की होती हैं उनके रक्स के पीछे, उनके पीछे भागते थे। उस वक्त इमरान खान साहब रॉयल फैमिली के मेहमान होते थे और जमाइमा खान ने उस वक्त उनसे प्यार किया और शादी भी की। ठीक है, आप किसको आप बेकारी बोल रहे हैं? अरे मैं कहता हूँ किसी को बेकारी बोलने से पहले, उसे बेकारी बोलने से पहले अपने गिरेबान में देखो, अपने गिरेबान में देखो कि हम किसे बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं, किस वजह से बोल रहे हैं। अरे वो तुम लोगों के लिए कर रहा है, वो लड़ रहा है, अगर तुम लोगों के लिए, हम लोगों के लिए। अगर वो जो कर्जे हमारे ऊपर हैं वो किनके माफ करवा रहा है? आप लोगों के करवा रहा है, हमारे करवा रहा है, अपने तो कोई भी नहीं करवा रहा। और लेकिन तुम लोग बकवास करते हो, और क्योंकि तुम लोगों की आदत हो चुकी है। ठीक है, और तुम लोगों के क्या कहते हैं, तुम लोगों जिस तरह का मैं बोलते हैं ना, जिस तरह का लीडर हो ना, मोस्टली अवाम जो है ना सपोर्ट करने वाले भी उस तरह के ही होते हैं। ठीक है, जाहल गवार इस तरह के ही होते हैं। ठीक है, मैं ये सबको मैं नहीं बोल रहा, क्योंकि सब A5 जो 5 उंगलियां एक जैसी नहीं होती।
ٹھیک ہے. لیکن میں ان لوگوں کو بول رہا ہوں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, جو اس طرح کے کام کرتے ہیں, میں ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں, ان لوگوں کے لیے تنقید ہے. ٹھیک ہے, لوگوں کا لیڈر ڈاکو آصف علی زرداری بغیر وہ کیا کہتے ہیں سینمے کی بلیک ٹکٹ بیچتا تھا. ٹھیک ہے, اور نقاب پہن کر لوگوں کو راستے پہ روکتا تھا, چوریاں کرتا تھا, ڈاکے مارتا تھا. تب عمران خان یورپ میں یعنی کہ لندن میں اس وقت رائل فیملی کا مہمان ہوتا تھا, اور وہاں پہ ان کے ساتھ دعوتیں کھاتا تھا, کھانا کھاتا تھا صبح و شام. بہت بھی ہے کہ وہی بندے پیسے لے رہے ہیں عمران خان کے دیے ہوئے, یعنی کہ ہے تو یہ حکومت کے ہیں, پاکستان کے ہیں, ہمارے ہیں جو ہمیں واپس مل رہے ہیں, لیکن حکومت میں ہے نا آپ لوگوں کی طرح ہی ہے نا, اپنا نام ہی لینا ہے. منصوبے کسی کے ہوتے ہیں یا جو بھی ہوتا ہے تو نام تو اپنا لگاتے ہیں نا, تو ٹھیک ہے پھر اینجتے ہیں جی صحیح. تو عمران خان صاحب جو پیسے دے رہے ہیں نا, میں نے اللہ کی قسم میں ثبوت ہے میرے پاس کہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ جو عمران خان کو بیکاری بولتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ لوگ بھی پیسے لے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور انہوں نے اپنے اپنے پورے گھر والوں کے نام رجسٹر کروائے ہیں, رجسٹریشن میں نام جو ہے نا وہ ایڈ کروائے ہیں کہ ہمیں سب کو ملے پیسے, راشن ملے. یقین کریں میرے پاس ثبوت ہے. ٹھیک ہے, تو اب کیا ہے یہاں پہ یہ بتاؤ اب یہ چیز کیا ہے. ٹھیک ہے, اور میری بات سنو اور بھائی, اور ٹک ٹاک پہ منہ بنا کر مختلف قسم کے اور پرانے جڑے کھواں ہوتے منجی نہیں پئی ہوندی انہاں دے پاوے جڑے منہ لے کے آ کے ٹک ٹاک دے اوتے تسی گلاں کردے ہو, کدی اپنا گریبان بھی دیکھ لیا کرو. صحیح ہے کہ مطلب کہ اسی کس طرح دے ہاں یا ساڈا جڑا آوے پاس کہو جہا آوے. ٹھیک ہے, اس لیے جدوں بھی تسی انویل کر لو گے نا تو تھی کدی کسی نوں گل نہیں کرو گے. صحیح ہے, بات کرنے لگا ہوں کہ آپ عمران خان کو بیکاری کہتے ہیں, مانگنے والا کہتے ہیں. تو میری بات سنو, بیکاری کہنے والوں, آپ سے میں سوال نہیں کروں گا کیونکہ آپ لوگوں سے سوال کرو تو پھر آپ کو جواب تو آتا نہیں, آپ گالیاں وغیرہ دیتے ہیں اور پھر ایویں ہی کہیں کہ ہم نہیں یہ ہے وہ ہے, ذاتیت پر آ جاتے ہیں. تو ٹھیک ہے, آپ لوگوں سے سوال نہیں کروں گا, لیکن آپ لوگوں کو میں یہ بتاؤں گا لازمی کہ جسے آپ عمران خان کو بیکاری بول رہے ہیں, کیوں بول رہے ہیں, کس وجہ سے بول رہے ہیں جناب. وہ آپ کے لیے کر رہا ہے, ہمارے لیے کر رہا ہے, ہمارے پہ جو قرضہ ہے وہ کر رہا ہے جو آپ کے لیڈروں نے ہمارے اوپر چڑھا دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, وہ چیز ختم کر رہا ہے, اس چیز کے لیے وہ لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ ہمارا جو قرضہ ہے معاف کر دو, جن کا ہم نے قرضہ دینا ہے. یا تو اس کا اپنا ذاتی ہو قرضہ تو پھر بھی ہے, اگر ذاتی قرضہ ہو تو پھر تو وہ ٹھیک ہے, آپ لوگ بات کریں اور مذاق بنائیں اس کا کہ ٹھیک ہے جی اس کا ذاتی قرضہ ہے تو وہ معاف کروا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آپ اسے بیکاری بولتے ہیں. ارے بھائی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب آپ لوگوں کا لیڈر نواز شریف ڈھیلی پینٹ پہن کر ناف تک پہنی ہوتی تھی اس نے, اور اپنی ٹنڈ کی نمائش کرتا پھرتا تھا, کبھی ادھر کبھی ادھر, کبھی کسی کے پیچھے کبھی کسی کے پیچھے. ٹھیک ہے, میں آپ کو ولاگ میں پکچر بھی لگاؤں گا. ٹھیک ہے, کس کے پیچھے گھوم رہا تھا. اس وقت بھی عمران خان صاحب جو تھے رائل فیملی جو ہے اس کے مہمان ہوتے تھے, ان کی دعوتیں وہ بلاتے تھے ان کی دعوتوں پر اور وہ جاتے تھے. تو میرا ان سے ایک سوال ہے چھوٹا سا, میں نہیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پہلے, میں پھر سوال بعد میں کروں گا کیونکہ سوال کا آپ تو جواب دے نہیں سکتے. جو یہ بٹواری اور چیلے ہیں یہ جواب نہیں دے سکتے. جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ جواب دینا ہے تو پھر یا یہ بھاگ جاتے ہیں یا پھر ذاتیت پر آ جاتے ہیں یا گالیاں دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو میں سوال نہیں کروں گا. ٹھیک ہے, میں بس یہ بولوں گا کہ جب آپ کے لیڈر یا پیٹ کے اوپر تک پینٹ باندھ کر اور اپنی کیا کہتے ہیں ادھر گھومتے تھے پیچھے لوگوں کے, ہنسی آتی ہے. پہلے یہ جو آپ کے لیڈر ہیں مجھے پہلے یہ بتائیں, جو ان کے سپورٹر ہیں مجھے یہ بتائیں یار, مجھے آپ لوگوں کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے, یعنی کہ جھوٹ تو آپ کی نس نس میں ہے. ٹھیک ہے, اور آپ کی نس نس میں نا رچ چکا ہے جھوٹ بولنے کی عادت ہو چکی ہے, اور نہ ماننے کی بات جو ہے نا وہ بھی آپ میں آ گیا ہے کہ ہم نے نہیں ماننا, اور پھر بعد میں بدتمیزی کرنا وہ بھی آپ لوگوں میں شامل ہے. ٹھیک ہے, مجھے بس آپ یہ تھوڑا سا یہ بتائیں کہ آپ لوگوں کے لیڈروں کے, تو میں کیا بولوں, مذاق والی بات ہے کہ ایک آپ کا لیڈر جو ہے وہ نواز شریف کہتا ہے کہ میرا, یعنی کہ مریم نواز کے جو دادا ابو تھے وہ امیر تھے, بزنس مین تھے بہت زیادہ. ٹھیک ہے, جو حمزہ شہباز شریف کا دادا ہے یعنی کہ جو شہباز شریف کا, وہ غریب کیوں تھا؟ مجھے یہ ابھی تک تو مجھے یہ بات کی سمجھ نہیں آ رہی. پہلے یہ تو ملا لو آپ پٹواریوں, پہلے یہ تو کنفرم کر لو, باپ تو ایک بنا لو یار تم لوگ. پھر کہتے ہو ہم لوگوں کو طنز کرتے ہو, مذاق کرتے ہو, پہلے یہ آپ لوگوں تو خود موقع دے رہے ہو. ٹھیک ہے, مجھے یار اخیر ہو گئی یار تم لوگوں کی یار.
कसम से हद है। और उसके बाद तुम लोगों की देखो, अब मियां नवाज शरीफ जो है वो सबको पता है, मियां कह रहा हूँ नवाज शरीफ जो है वो सब लोगों को पता है कि वो शहबाज शरीफ से बड़ा है, ठीक है। लेकिन अब तस्दीक हो गई है कि शहबाज शरीफ बड़ा है। एक की 69 यानी कि 69 साल हो गई है एज शहबाज शरीफ की, और नवाज शरीफ की जो है 67 साल हो गई है। ये क्या चल रहा है यार, ये मुझे समझ नहीं आ रही, ठीक है। कभी आप लोगों के जो मरे हुए होते हैं लोग वो ट्रांसफ़र करते हैं आपके अकाउंट में पैसे। मुझे ये तुम लोगों की ये समझ नहीं आ रही, क्या लोग हो यार, कितने जाहल हो तुम लोग कसम से यार। मुझे हद है यार, तुम लोगों को हंसी आती है। और फिर उसके बाद जो लोग तुम करते हो और फिर मानते नहीं हो, और फिर जिनको सपोर्ट कर रहे हो, मुझे हंसी आती है आप लोगों के कि यार ये तुम लोग साबित क्या करना चाहते हो, बस ये बता दो साबित क्या करना चाहते हो। मुझे पता है आप लोगों को तकलीफ होगी ये वीडियो देख के, ठीक है, और आप लोगों को फील भी होगा जो मैंने बोला है, ठीक है। एक दफ़ा आप महसूस करेंगे कि मैंने सच बोला है, ठीक है, लेकिन फिर बाद में वो खोदा बिरयानी का असर होगा, ठीक है, थोड़ी देर के लिए ख़त्म होगा, लेकिन फिर असर हो जाएगा आप लोगों को, और फिर आप वैसे ही गालियाँ शुरू, और फिर हम नहीं मानते ये वो सब कुछ शुरू हो जाएगा। एक लड़की आई है टिकटॉक पे, क्या यार उसका बोलना चाहिए, अल्लाह पाक ने बनाया हुआ है, लेकिन अब क्या बोलें कि अल्लाह पाक ने तो बनाए तो इंसान ही थे, लेकिन आगे से ये खोताखोर जानवर बन गए। अब ये क्या बंदा बोले इनको तो, लेकिन फिर भी करना चाहिए कि वो देखिए उसकी वीडियो बना रही है जी। मैंने एक बंदे को कहते हुए सुना है कि भिखारी लिखें गूगल में तो इमरान खान का नाम आ जाता है, तो सच में इमरान खान का नाम आ गया तो मुझे हंसी आ रही है उस पर यार। यकीन करें कि ये किस ज़हन के मालिक हैं कि अब अपनी औरतों को आगे कर दिया। ये तो इनकी शुरू की आदत है, ठीक है, कि अब जब अपने मर्दों से मतलब कि कोई बात ना हो और जवाब ना हो तो फिर औरतों को आगे कर देते हैं, और ताकि कोई औरत को कोई बात बोले, पहले नंबर पे औरत को कोई मतलब बदतमीज़ी नहीं करेगा, लेकिन अगर कोई बदतमीज़ी करे और जब लिमिट क्रॉस कर जाए तो फिर जाहिर है फिर जवाब तो देना बनता है ना। तो फिर जब वो उसको औरत को कोई बदतमीज़ी का मतलब कि जवाब देगा, कोई उसको जवाब देगा, तो फिर यही नीचे उसके भाई बाप बेटे जो है ना वो बनकर आ जाएंगे और फिर बोलेंगे आपने औरत की तज़लील की है, आपने औरत को ये बोला है, आपने औरत को, अरे औरत ही शर्म करे, क्यों इस तरह के काम करती है? औरतों को क्या काम है कि इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व होना, और वो भी सरेआम वीडियो बगैर। तू मुसलमान है, वैसे तो अपने आप को मुसलमान कहती है, मुसलमान कंट्री में है, तो फिर निकाब करके आ। जो औरतों के हुकूक हैं, जो औरतों को मतलब कि पर्दे का हुक्म है वैसा कर, ठीक है। तो आ भी ऐसी रही है। अब मैं कोई गलत बोलूँगा तो फिर लोगों को तकलीफ होगी, तुम्हारे भाइयों को, तुम्हारे बाप को, तुम्हारे बेटों को, कि इसने फिर उसको बोला है। तो फिर आप लोग खुद शर्म कर लो ना। फील तो हो गया होगा जो मैं बोलना चाहता हूँ आप लोगों को, जो तुम्हें मैं बोलना चाहता हूँ वो तो तुम्हें पता चल गया होगा कि मैंने तुम्हें ये बोलना है, क्योंकि तुम वो लोग हो, ठीक है, उसी कैटेगरी के हो। मैं तुम्हें बोलूँगा नहीं, लेकिन तुम लोग फील करोगे, ठीक है। वो तोते वाली कहावत सुनी है ना, ठीक है ना, वही चीज़ है। मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन समझ गए होगे, समझ तो आ गई होनी है पंजाबी दे विच, वो तोता कहता है ना, समझ तो आ गई होनी है। तो इसलिए समझ तो आप लोगों को आ गई होगी जो मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ। वैसे आप लोग बहुत ढीठ हो, कसम से बहुत ज़्यादा ढीठ हो, और बेशर्म भी हो, और जाहल के साथ साथ बेशर्म भी हो, ठीक है ना। ये चीज़ होती है, हराम चीज़ खा खा के ना, हराम चीज़ खा खा के अकल ख़त्म हो जाती है। खोता बिरयानी खा खा के ना ख़त्म हो गई है, ठीक है, अकल। तो इट्स नॉट गुड यार। अगर वो औरत जो है ना, मैं अब उसे थोड़ा सा भी मैं कुछ बोलूँगा ना, यकीन करो कि मैंने वो टिकटॉक पे भी देखा, लेकिन मैंने उसे आंसर नहीं, मैंने रिप्लाई नहीं किया, क्योंकि कहते हैं कि बेवकूफ़ से बहस करने वाला बंदा जो होता है वो ज़्यादा बेवकूफ़ होता है, इसलिए मैं आप लोगों से बहस नहीं करना चाहता। लेकिन मैं आप लोगों का जवाब का इंतज़ार करूँगा। जो मैं सवाल कर रहा हूँ कि या वो गलत है कि जब इमरान खान साहब रॉयल फैमिली के मेहमान होते थे, तब आप लोगों के लीडर एक डाकू था, ठीक है, नकाब करके लोगों को रास्ते में रोकता था, चोरियाँ वगैरह करता था, डाके मारता था, और दूसरा पैंट ढीली पहनकर नाफ से ऊपर तक, ठीक है, और गंजी अपना गंजापन लेकर पीछे पीछे लोगों को भागता था। क्या ये गलत है बात? अगर गलत है तो मेरे पास सबूत है, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ। मैं बगैर सबूत के बात नहीं करता, ठीक है, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ, सही है। आप अपने दिल पे हाथ रख के सच्चे कसम उठा के बोलें कि आप लोगों का लीडर जो है वो करप्ट नहीं है, चोर नहीं है, गद्दार नहीं। मैं यही पिछली वीडियो में पूछ रहा हूँ, लेकिन आप लोग ये चीज़ का जवाब नहीं मुझे देते। जो चीज़ है उसका जवाब दे मुझे, मैं मांगता हूँ आपसे जवाब दे मुझे उसका जवाब। दूसरी बात, ये जो चल रहा है ना, इंशाल्लाह आप देखें कि ये 5 साल नहीं
یہ مجھے لگتا ہے اگلے بھی یہ اب طیب اردگان والا کام ہی ہوگا. یہاں پہ عمران خان صاحب بھی رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ارے اب لوگوں نے مجھے اب بولا ہے تو اب میں ٹھیک ہے میں کھل کر سامنے آیا ہوں. جو کرنا ہے کر لو. اگر سوالوں کے جواب ہیں تو آؤ میرے سامنے آؤ, جواب دو. میری بات بس میں زیادہ نہیں بات کروں گا, ٹھیک ہے. میں 2-3 سوال بس کروں گا آپ لوگوں سے. اگر آپ لوگوں کے پاس جواب ہے تو مجھے کمنٹ کر دیں. اگر کسی کو خاص ذاتی تکلیف ہے, یعنی کہ ہوتی ہے نا ایک بندے سے کسی خاص تکلیف ہوتی ہے, تو مجھے اپنا نمبر بھی سینڈ کر سکتے ہیں آپ. تو وہاں پہ بھی بات کر لیں گے, جیسے آپ کہیں گے ویسے بات کر لیں گے, ٹھیک ہے. کیسی دفعہ نا میں آپ سے بات کروں گا چھوٹی سی کہ جناب پتہ ہے آپ لوگوں کو عزت کسے کہتے ہیں؟ عزت اسے کہتے ہیں کہ جب جنرل ضیاء الحق صاحب, ٹھیک ہے, جو ہمارے گریٹ لیڈر تھے, ہمارے دلوں میں ہیں ابھی بھی, وہ جب کسی یورپ کے ایئرپورٹ پر اترتے تھے نا تو پتہ کیا کہتے تھے لوگ, یہ عمران خان کے ملک کے لیڈر ہے, صحیح سے عزت کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور آپ لوگوں کا لیڈر یا جو بھی ہے وہ اترتے ہیں, اخباروں میں آتے ہیں, جی کرپشن میں سب سے پہلے نمبر پر ہے, ٹھیک ہے, چوری ڈکیتی, اس کے بعد دھوکہ دینا, یہ چیزیں آپ لوگوں کے لیڈروں کی آتی ہیں اخباروں پہ, نیوز پیپروں پہ, ٹھیک ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, میں اس میں جھوٹ نہیں بول رہا, آپ دیکھ بھی سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کو عزت کہتے ہیں جس کو اللہ پاک عزت دے, ٹھیک ہے. آپ لوگ جو کچھ مرضی کر لو, جتنا زور لگتا ہے لگا لو, یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہونے والا. جو اللہ پاک کو منظور ہے ہونا تو وہی ہے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے پوری امید ہے کہ یہ 5 کیا اگلے بھی 5-10 جو ہے نا عمران خان صاحب پورے کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اگر زندگی رہی تو ان کی بھی اور ہماری بھی, تو ہم دیکھیں گے, آپ لوگ بھی دیکھیں گے. اللہ پاک آپ کو بھی زندگی دے اور آپ کو عقل بھی دے, ٹھیک ہے. اور اللہ پاک آپ کے گھر والوں کو بھی سلامت رکھے, ٹھیک ہے. آپ کو اللہ پاک یہ پٹواری پن سے باہر نکالے, جیالے پن سے باہر نکالے, اور اپنے ملک کا سوچنے کا مثلا کہ سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ٹھیک ہے, اور آپ ان لوگوں کو سپورٹ کریں جو پاکستان کے لیے ٹھیک ہیں, یعنی کہ پاکستان کے حق میں اچھے ہیں, ٹھیک ہے. نہ کہ جو غدار ہیں جنہوں نے لوگوں کو ملک کو بدنام کیا ہے, ان کے لیے اچھا سوچیں. جنہوں نے لوگوں ملک کو لوٹا ہے, آپ لوگوں کو, ہمیں, دوسرے لوگوں کو لوٹا ہے, ان کو مثلا کہ آپ سپورٹ نہ کریں, ٹھیک ہے. اللہ پاک سب کو ہدایت دے, ٹھیک ہے. اجازت چاہتے ہیں جناب, اللہ حافظ.